शलोम से ईश्वर में आप सबको की सलामती हो। तो आज का हमारा विषय है मैं हूँ। खुदा ने मूसा से कहा मैं जो हूँ सो मैं हूँ, यानी अहिया अशेर अहिया, ठीक है। अच्छा चरवाहा मैं हूँ, और ये इब्रानी में है अहये, ठीक है। अहये का मतलब है कि खुदा मोहब्बत है, अशेर का मतलब है खुशी, ठीक है। तो आहिया मैं हूँ का मतलब है खुदा मोहब्बत है इब्रानी। तो खुदा ने मूसा से कहा मैं जो हूँ सो मैं। जिस तरह बाप मुझे जानता और मैं बाप को जानता हूँ, तू मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ, हिरासत ना हो क्योंकि मैं तेरा खुदा हूँ। मैं तुझे ज़ोर बख्शूँगा, यकीनन मैं तेरी मदद करूँगा और मैं अपनी सदाकत के दाहिने हाथ से तुझे संभालूंगा। ये किसने किया और इब्तदाई पुश्तों को तलब करके अंजाम दिया? मैं खुदावंद ने जो अव्वलो आखिर हूँ वो मैं ही। मैं तुम्हारे बुढ़ापे तक वो ही हूँ और सर सफ़ेद होने तक तुमको उठाए फिरूंगा। मैं ही ने खलक किया, मैं ही उठाता रहूँगा, मैं ही लिए चलूँगा और रिहाई दूँगा। मैं ही रोशनी का मौजूद और तारीकी का खालिक हूँ। मैं सलामती का बानी और बला को पैदा करने वाला हूँ। मैं ही खुदावंद ये सब कुछ करने वाला हूँ। ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ, ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ। जो मेरे पास आए वो हरगिज़ भूखा ना होगा, और जो मुझ पर ईमान लाए वो कभी प्यासा ना होगा। फिर जब शाम हुई तो उसके शागिर्द झील के किनारे गए और किश्ती पर चढ़कर झील के पार कफरनहूम को चले जाते थे। उस वक्त अंधेरा हो गया था और यस्सु अभी तक उनके पास न आया था, और आंधी के सबब झील में मौजें यानी लहरें उठने लगी। बस जब वो खेते खेते 3-4 मील के करीब निकल गए तो उन्होंने यस्सु को झील पर चलते और किश्ती के नज़दीक आते देखा और डर गए। मगर उसने उनसे कहा कि मैं हूँ। तुम मुझे ढूंढोगे मगर ना पाओगे, और जहाँ मैं हूँ तुम नहीं आ सकते। दुनिया का नूर मैं हूँ। उसने उनसे कहा तुम नीचे के हो, मैं ऊपर का हूँ। तुम दुनिया के हो, मैं दुनिया का नहीं हूँ। इसलिए मैंने तुमसे ये कहा कि अपने गुनाहों में मरोगे, क्योंकि अगर तुम ईमान ना लाओगे कि मैं वो ही हूँ तो अपने गुनाहों में मरोगे। उन्होंने उससे कहा तू कौन है? यस्सु ने उनसे कहा वो ही हूँ जो शुरू से तुमसे कहता आया हूँ। और अगर मैं फैसला करूँ भी तो मेरा फैसला सच्चा है, क्योंकि मैं अकेला नहीं बल्कि मैं हूँ और बाप है जिसने मुझे भेजा है। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, पेशतर उससे कि इब्राहिम पैदा हुआ मैं हूँ। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि भेड़ों का दरवाज़ा मैं हूँ। अच्छा चरवाहा मैं हूँ। अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। अच्छा चरवाहा मैं हूँ, जिस तरह बाप मुझे जानता है और मैं बाप को जानता हूँ। क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है वो मर जाए तो भी ज़िंदा रहेगा। यस्सु ने उससे कहा क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है वो मर भी जाए तो भी ज़िंदा रहेगा। तुम मुझे उस्ताद खुदावंद कहते हो और खूब कहते हो, क्योंकि मैं हूँ। यस्सु ने उससे कहा कि राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ। कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। और उसने फ़ौरन शागिर्दों को मजबूर किया कि किश्ती पर सवार होकर उससे पहले पार चले जाएं, जब तक वो लोगों को रुखसत करे। और लोगों को रुखसत करके अलहदा दुआ मांगने के लिए पहाड़ पर चढ़ गया। और जब शाम हुई तो वहाँ अकेला था, मगर किश्ती उस वक्त झील के बीच में थी और लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि
ہوا مخالف تھی اور وہ رات کے چوتھے پہر جھیل پر چلتا ہوا ان کے پاس آیا۔ شاگرد اسے جھیل پر چلتے ہوئے دیکھ کر گھبرا گئے اور کہنے لگے کہ بھوت ہے، اور ڈر کے مارے چلا اٹھے۔ یسوع نے فوراً ان سے کہا، خاطر جمع رکھو، میں ہوں، ڈرو نہیں۔ اگر تم ان باتوں کو جانتے ہو تو مبارک ہو، بشرطے کہ ان پر عمل بھی کرو۔ میں تم سب کی بابت نہیں کہتا، جن کو میں نے چنا انہیں میں جانتا ہوں، لیکن یہ اس لیے ہے کہ یہ نوشتہ پورا ہو کہ جو میری روٹی کھاتا ہے اس نے مجھ پر لات اٹھائی۔ اب میں اس کے ہونے سے پہلے تم کو جتائے دیتا ہوں، تاکہ جب ہو جائے تو تم ایمان لاؤ کہ میں وہی ہوں۔ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جو میرے بھیجے ہوئے کو قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے، اور جو مجھے قبول کرتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے۔ یہ باتیں جو میں تم سے کہتا ہوں اپنی طرف سے نہیں کہتا، لیکن باپ مجھ میں رہ کر اپنے کام کرتا ہے۔ میرا یقین کرو کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے۔ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں اور باپ باغبان ہے۔ اے عادل باپ، دنیا نے تو تجھے نہیں جانا، مگر میں نے تجھے جانا، اور انہوں نے بھی جانا کہ تو نے مجھے بھیجا، اور میں نے انہیں تیرے نام سے واقف کیا اور کرتا رہوں گا، تاکہ جو محبت تجھ کو مجھ سے تھی وہ ان میں ہو اور میں ان میں ہوں۔ پس یہودا سپاہیوں کی پلٹن اور سردار کاہنوں اور فریسیوں سے پیادے لے کر مشالوں اور چراغوں اور ہتھیاروں کے ساتھ وہاں آیا۔ یسوع نے ان سب باتوں کو جو اس کے ساتھ ہونے والی تھی جان کر باہر نکلا اور ان سے کہنے لگا کہ کسے ڈھونڈتے ہو؟ انہوں نے اسے جواب دیا، یسوع ناصری کو۔ یسوع نے ان سے کہا، میں ہی ہوں۔ اور اس کا پکڑوانے والا یہودا بھی ان کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس کے یہ کہتے ہی کہ میں ہی ہوں، وہ پیچھے ہٹ کر زمین پر گر پڑے۔ پس اس نے ان سے پھر پوچھا کہ تم کسے ڈھونڈتے ہو؟ وہ بولے، یسوع ناصری کو۔ یسوع نے جواب دیا، میں تم سے کہہ تو چکا کہ میں ہی ہوں۔ جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ جو روٹی آسمان سے اتری وہ میں ہوں وہ زندگی کی روٹی جو آسمان سے اتری۔ اگر کوئی اس روٹی میں سے کھائے تو ابد تک زندہ رہے گا، بلکہ جو روٹی میں جہان کی زندگی کے لیے دوں گا وہ میرا گوشت ہے۔ میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کر سکتا، جیسا سنتا ہوں عدالت کرتا ہوں، اور میری عدالت راست ہے، کیونکہ میں اپنی مرضی نہیں بلکہ اپنے بھیجنے والے کی مرضی چاہتا ہوں۔ اگر میں خود اپنی گواہی دوں تو میری گواہی سچی نہیں، ایک اور ہے جو میری گواہی دیتا ہے، اور میں جانتا ہوں کہ میری گواہی جو وہ دیتا ہے سچائی ہے۔ لیکن میں اپنی نسبت انسان کی گواہی منظور نہیں کرتا، تو بھی میں یہ باتیں اس لیے کرتا ہوں کہ تم نجات پاؤ۔ میں اپنے باپ کے نام سے آیا ہوں اور تم مجھے قبول نہیں کرتے، اگر کوئی اور اپنے ہی نام سے آئے تو اسے قبول کر لو گے۔ خداوند خدا جو ہے اور جو تھا اور جو آنے والا ہے، یعنی قادر مطلق، فرماتا ہے کہ میں الفا اور اومیگا ہوں۔ میں الفا اور اومیگا، اول اور آخر، ابتدا اور انتہا ہوں۔ پھر اس نے مجھ سے کہا کہ یہ باتیں پوری ہو گئی، میں الفا اور اومیگا یعنی ابتدا اور انتہا ہوں۔ اسی اشیاء میں آپ سب کو سلام۔